अस्सलाम वालेकुम सामईन। आप देख रहे हैं मिक्स स्टोरी चैनल। कहानी फंदा की किस्त नंबर 6 पेश खिदमत है। तहरीर है मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट की। क्या समझती हो तुम? रियासत ने चोर नजर से बीवी की तरफ देखा। यही कि आप 2,000 रुपए के बंदोबस्त की वजह से परेशान हैं। वो सादगी से बोली, जाहिर है इतनी बड़ी रकम आपकी जेब में तो रखी नहीं होगी। वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला, ये तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। आप ज्यादा परेशान ना हो। वो खुलूसे दिल से इसे तसल्ली देते हुए बोली, मैंने घर के खर्चे में से थोड़े थोड़े बचाकर कुछ रकम पसे अंदाज कर रखी है। मुझे उम्मीद है 2,000 रुपये तो निकल ही आएंगे। रियासत ने एक गहरी और इत्मीनान भरी सांस खारिज की और ममनूनियत भरे लहजे में बोला, तुमने मेरे दिलो दिमाग से एक बोझ उतार दिया है। रियासत ने कुछ भी गलत नहीं कहा था। वाकई वो 2,000 रुपये के लिए सख्त फिक्रमंद था, लेकिन उसने महसूस किया उसके दिलो दिमाग का बोझ कम होने की बजाय कुछ और बढ़ गया। इस बोझ में गालिबन वजन इन ख्यालात और एहसासात का था जो फौजिया और अनीता के हवाले से मुसलसल उसके दिलो दिमाग में अंगड़ाइयां ले लेकर बेदार हो रहे थे। वो रात रियासत अली ने फौजिया और अनीता की यादों से लिपट कर सोने की कोशिश में जागते हुए गुजार दी। आइंदा रोज वो अपनी बीवी से 2,000 रुपये लेकर ड्यूटी पर चला गया। फिर लंच के वक्फे में वो सीधा इजी लाइफ ट्रेडर्स के ऑफिस पहुंच गया। वहां के तमाम अमूर बाएहसन तरीके तय पा गए। रियासत अली ने 2,000 रुपये शनाख्ती कार्ड की फोटो कापी के हमरा अनीता के हवाले किए। गारंटर जामन के खाने में मिस फौजिया का नाम दर्ज कर दिया गया और जरूरी मालूमात पर जब रियासत अली और फौजिया के दस्तखत हो गए तो मिस अनीता ने उससे कहा, सर आपके कर्जे के सिलसिले में जरूरी कागजी कार्रवाई हो गई है। अब आप 1 हफ्ते के बाद आकर मालूम कर लें। 98,000 के चेक के बारे में खलील साहब ने आपको बता दिया होगा। उसने इस बात में सर हिलाया। खलील ने उसे बताया था अदायगी की पहली किस्त काट कर ही वो चेक जारी करेंगे। बाकी 1,08,000 रुपए असल जर प्लस मार्कअप, वो 2,000 रुपए माहवार के हिसाब से वसूल करेंगे। इस तरह मुकम्मल अदायगी में 54 माह यानी 4.5 साल का अरसा लगेगा। ये तमाम हिसाब किताब तो रियासत की समझ में आ गया था, लेकिन वो अनीता की जुबान से भी तसल्ली के कलमात सुनना चाहता था। वो इससे पूछ बैठा, जब सारी कागजी कार्रवाई मुकम्मल है तो फिर 1 हफ्ते की देर क्यों? सर आप हमारी मजबूरियों को भी तो समझने की कोशिश करें। वो बड़े हसीन लज्जाजत से बोली, फौजिया तो हमारी कंपनी की मुलाजिम है, उसकी गारंटी को चेक करने की जरूरत नहीं, लेकिन आपने जो दीगर क्वाइफ भरवाए हैं उनकी पड़ताल तो हमें करना है ना। इसी काम के लिए हमें 1 हफ्ता दरकार है। वो लम्हा भर को सांस लेने के लिए रुकी, फिर उसका अंदाज राजदाना राजदाराना हो गया। थोड़ा सा आगे को झुकते हुए बोली, वेरिफिकेशन के लिए हमने 10 अफराद का अमला रखा हुआ है जो पूरे कराची में मोटरसाइकिलों पर दिन भर चकराते फिरते हैं। हमारे पास दर्जनों नहीं, सैकड़ों नहीं, बल्कि हजारों दरख्वास्तें होती हैं जिनकी वेरिफिकेशन बहुत जरूरी होती है सर। वो बराह रास्त उसकी आंखों में देखते हुए बोली, आप तो जानते हैं 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती। कुछ लोग हमारे साथ फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं। वो हमें चक्कर देने के लिए दरख्वास्त कर्जा में बाज इंदराज बोगस या गलत करवा देते हैं और वेरिफिकेशन पर पता चलता है कि उस एड्रेस पर तो वो शख्स रहता ही नहीं जिसने हमें कर्जे के लिए दरख्वास्त दे रखी थी। इसलिए सर हम चेक जारी करने से पहले अपनी तसल्ली की खातिर वेरिफिकेशन जरूर करवाते हैं। थोड़ा तवक्कुफ करने के बाद उसने रियासत अली से पूछा, सर आपके तमाम इंदराजात तो बिल्कुल सही है ना? 100% दुरुस्त, वो यकीन से बोला। यही बात है ना सर, वो गोलमोल अंदाज में बोली। अब सब लोग आपकी तरह ईमान और फस्तालीक तो नहीं होते ना। अनीता ने बड़े मदलिल अंदाज में अपनी बात की वजाहत कर दी थी। अगर उस मौके पर वो कोई नामुनासिब बात भी करती तो इसके दिल नशी अंदाज अदा को देखते हुए रियासत चूं ना करता। अचानक उसे याद आया अनीता उसे कोई जरूरी बात करने वाली थी। उसने अनीता को याद दिलाया तो वो चूकते हुए बोली, हाँ सर, वो मैं ये पूछ रही थी कि आपको ड्यूटी फ्री शॉप से कितनी तनख्वाह मिल जाती होगी। रियासत ने कदरे मुख्तात अंदाज में कहा, आप ये सवाल क्यों कर रही हैं? वो बात दरअसल ये है कि सुहेल साहब खलील साहब से बहुत तंग हैं। वो सरगोशाना अंदाज में वजाहत करते हुए बोली। अपनी बात को रियासत की समात तक पहुंचाने के लिए उसे कोहनियां टेक कर आगे को झुकना पड़ा। खलील इंतहाई गुस्सावार और बदमिजाज है। कई क्लाइंट्स ने
ان کی شکایت بھی کی ہے، آپ نے بھی ان کا رویہ دیکھا ہوگا۔ سہیل صاحب ان کی چھٹی کرنا چاہتے ہیں۔ اب کمپنی خلیل صاحب کو اتنی بھاری تنخواہ دے کر اپنے کلائنٹس کو خراب کرنے سے رہی۔ انیتا نے کل ریاست کو بتایا تھا کہ ایزی لائف ٹریڈر سے خلیل نامی اس پان خور بڈھے کو 22,000 روپے ماہانہ مل رہے تھے۔ اتنی بھاری تنخواہ میں خلیل کی سینیارٹی کا بھی ہاتھ تھا۔ ریاست ہمتنگ گوش رہا۔ انیتا اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولی، سر اگر آپ اس پوسٹ کے لیے انٹرسٹڈ ہوں تو میں سہیل صاحب سے بات کرتی ہوں، لیکن مجھے پہلے پتہ چلنا چاہیے آپ کو ڈیوٹی فری شاپ سے کیا مل رہا ہے تاکہ میں یہاں سے آپ کو کچھ زیادہ ہی دلواؤں۔ ویسے ایک بات ذہن میں رکھیے گا، وہ 2 ٹوک انداز اختیار کرتے ہوئے بولی، خلیل صاحب والی تنخواہ وہ کسی بھی صورت میں آپ کو نہیں دیں گے۔ سہیل صاحب خلیل صاحب سے جان چھڑانے کے ساتھ ساتھ بچت کے موڈ میں بھی ہیں، آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ انیتا نے ایسی کوئی مشکل بات نہیں کی تھی کہ اسے سمجھنے کے لیے ریاست علی کو ہل بیل جوتنے پڑتے۔ اس نے اپنی پوزیشن محفوظ رکھتے ہوئے انیتا کے اصل سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، ڈیوٹی فری شاپ میں تنخواہ کے طور پر مجھے 2,000 روپے ملتے ہیں، لیکن اوپر کی آمدنی کو شامل کر لیں تو حساب 6 سے 7,000 تک جا پہنچتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں سہیل صاحب سے 10,000 روپے کی بات کر لوں گی، انیتا نے امید افزا انداز میں کہا۔ یہاں کا کام سمجھنے میں آپ کو زیادہ دشواری نہیں ہوگی، خلیل صاحب سے تو آپ 1000 درجے اچھا کام کر سکتے ہیں۔ ریاست کو یقین نہیں آ رہا تھا اس کی قسمت اچانک یوں بھی چمک سکتی ہے۔ ایزی لائف ٹریڈرز میں قدم رکھتے ہی گویا اس نے ترقی کے گھوڑے کی رکاب میں قدم ڈال دیا تھا۔ اسے اپنی لائف واقعی ایزی اینڈ کمفرٹیبل محسوس ہونے لگی۔ انیتا متعدد بار کسی سہیل صاحب کا ذکر کر چکی تھی۔ ریاست نے اس سے پوچھ لیا، سہیل صاحب کا آپ کی کمپنی سے کیا تعلق ہے؟ وہ ایزی لائف ٹریڈرز کے ایم ڈی مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں، انیتا نے بتایا۔ سمجھ لیں وہ اس کمپنی کے مالک اور مختار ہیں۔ وہ خوشی سے پھول کر کپا ہو گیا۔ انیتا اس کی بات کو ایم ڈی سہیل صاحب تک پہنچانے والی تھی۔ اس نے پر اشتیاق لہجے میں پوچھا، مس انیتا، آپ کب سہیل صاحب سے یہ معاملہ ڈسکس کریں گی؟ ابھی تو وہ امریکہ گئے ہوئے ہیں، انیتا نے سرسری انداز میں کہا۔ واپس آ جائیں تو دیکھتی ہوں۔ ریاست شاد ایزی لائف ٹریڈر کے آفس سے نکل آیا۔ ایک ہفتے کے بعد وہ پھر وہاں پہنچا تو انیتا نے پرجوش انداز میں اسے مطلع کیا، سر مبارک ہو، آپ کا قرضہ منظور ہو گیا ہے، اب آپ مٹھائی کے لیے تیار ہو جائیں۔ کیا ویریفیکیشن ہو گئی؟ بالکل ہوگی سر، اس کے بغیر قرضے کی منظوری کا کیا سوال؟ لیکن میرے گھر پر یا شاپ پر آپ کا کوئی نمائندہ تصدیق کے لیے گیا ہی نہیں، ریاست نے حیرت سے کہا۔ واقعی اس کے پاس ایسی کوئی بھی اطلاع نہیں تھی۔ انیتا پر اعتماد لہجے میں بولی، سر میری ویریفیکیشن کرنے کا ایک اپنا مخصوص طریقہ کار ہے، ہم غیر محسوس انداز میں کام کرتے ہیں۔ ریاست کا کام ہو رہا تھا، اس لیے اس نے زیادہ جرح بحث نہیں کی اور خوش دلی سے بولا، مٹھائی بھی آپ کو کھلا دیں گے، رقم کا چیک تو ہاتھ میں آ جائے۔ وہ چونکنے کی اداکاری کرتے ہوئے بولی، سر رقم کے چیک سے ایک بات یاد آئی، آپ کو ہمارے بینک میں ایک سیونگ اکاؤنٹ کھولنا ہوگا تاکہ رقم کا چیک اس میں جمع کیا جا سکے۔ میرے پاس ذاتی بینک اکاؤنٹ موجود ہے، پھر نیا اکاؤنٹ کھلوانے کی کیا ضرورت ہے؟ بس اسے بھی ہماری کمپنی کا ایک اصول سمجھ لیں، انیتا نے بڑی محبت سے کہا۔ سر آپ کو کوئی اعتراض ہے؟